Nama tersendiri cukup mengingatkan itu perkara berkali dan jenis perwajiban kali sejawat guru sejawat warna khidmat warnaki Jabagan agar insyaallah langgar tersendiri dua berharu salat Islam dari pada bismillah nura intizar hukum dan insyaallah kepada musyawarah kan nabad razim Bismillah mahlar razim ainam rahim परिवार मोहम्मद आमिन भाई आदि रईसी के नाम जवाब मोहम्मद हुसैन सरासी आदर के नाम सुल्तान भाई देरासी सुल्तान तलबगार कई कबूल चौकी नुरजमाना औरंगजेब डाक देरासी नामात वाफलू नुरजमान औरंगजेब अल्लाह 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 इनाम लियाम को तस्नी बिल्कुल चुकरा उस हुकुम उस्तादान ने इमामान हजरात और नामना दी मौलाना हमायून उस्ताद आदरा सिर्फ नाम जवाब दे अल्लाह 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 नवीद उस्ताद जरासी आदि नाम वाफली अल्लाह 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 मोहम्मद खान उस्ताद जरासी आदि नाम वाफली अल्लाह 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 मोहम्मद जामदा आदि इनाम वाफली राय जिसको अल्लाह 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 जिक्र को अल्लाह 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 इमरान उस्ताद अल्लाह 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 मोहम्मद सजाद अलियासना सलेमान याकूब दादरे सिनामा के वाली दाऊद रजा मोहम्मद अब्बास शाकिर आफाक अवेस वगैरह दादरे सिजात चौकियों अल्लाह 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 मोहम्मद रफीक शौकतुल्लाह ताहिर दान मुशीदा नासिर कया अल्लाह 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 सलाम नंबर बाने रफीउल्लाह सी आदि नाम अल्लाह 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 इंजल्लाह ने इरफानुल्लाह अल्लाह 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 इरफानुल्लाह सैयद अनवर उस्ताद महले वाला सैयद अनवर उस्ताद अल्लाह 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 जिक्र करो जिक्र सवाब पीरी उस्मान नरासी उस्मान उद्दीन
फकीरान चौक वाले चौक फकीरान माले वाले अल्लाह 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 औरंगजेब फिजाउल्लाह खुदा कुन्ना चंगी कराओ अपनी कोरोना शिकारे दो चलो कोरोना तकरीबन अल्लाह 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 औरंगजेब आले रईसी नाम देवानी अल्लाह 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 Karisa, ona Rasul Baba. Allah, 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 Subhana. Allah, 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 Allah. Subhanallah. उमरदीन भाई कत्तल टेलेवा चकुन कमेटे सर ताउन कराओ आवाज़ को कोरवा चुकी राय रसी अल्लाह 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 चुक मगराई चुक रायसी अबेदी नाम वरसवी कत्तल बुरी अजीजी मरगराई अल्लाह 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 सुभान अल्लाह याकूब भाई स्काउट होता का ना अब कल गया था यार इंशाल्लाह हमारा काम पता पड़ा जो आज का तक का पूरा दावाना दगा से नौजवाना ना मशरूमान दगा लगे खुदा दे बंदी और की मशवरा दे खुदा का शुक्र आमीन अनोर तक दगा बस है ये वक्त तो लगे बस मैं तो मां के साथ या भी कभी राजो से आयो तवल असल कुल सामान लड़के मिलारे पाक हुआ दावरा बेदी बने को नबी से बचाओ बिल्कुल बड़े इस्तेमाली थी बिल्कुल बड़े ये चीजों के इस्तेमाली थी बेदी बने को दादी में चिल्लार चिल्लाती अपने के गले थी मजंदी मिलार वाले सही जो अदब करो अल्लाह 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 इंजर दिलासी अल्लाह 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 इल्लल्लाह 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 अलियान मोहम्मद वसीम ला इलाहा इल्लल्लाह ला इलाहा इल्लल्लाह अलियान मोहम्मद वसीम
نصراته مشمانو أنا جوانانو أصلا ضعيفي سجاد باي دراسي ونام ديواسي الله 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 سبحان الله ما شاء الله آليان دانيال الله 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 محمد وقاص من الله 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 محمد رضوان وجب خان الله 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 سبحان الله الطاف والدمستخان الطاف والدمستخان الله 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 سبحان الله إمداد الله وذكر الأواس إمداد الله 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 لازمات مکو ذکر کو کائنامات ورکیږي دا بنیت ثواب دا تحفه دا میلاد والا بیا د بیمه کو محمد آصف الله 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 سبحان الله ما شاء الله اورنگزیب درسی نام دیواقی اورنگزیب ستا الله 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 محمد عباس عباسی الله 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 محمد دانش محمد دانش سليمان الله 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 سمينجان سمينجان باي الله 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 علي أصغر خان علي أصغر الله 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 محمد مصطفى محمد مصطفى الله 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 سيف ولد الزمان نور زمان بالزمان الله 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 محمد عارس وادي كلم الله عارف كلام الله شاهد وادي نورخان شاهد والدي الخان الله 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 شاهد وادي لطيف الله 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 علي هيدر وادي سبزلي خان علي هذا والدي سبزلي خان استدرك عجوب لها الله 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 زيد علي وادي سبزلي خان الله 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 سديس وادي إبراهيم شهزاد محمد خان وادي سيد غلام الله
عبد الوهاب هذا نزيل احمد عبد الوهاب نزيل احمد الله منساك والدي هداية الله مساجد بيت الله مساجد الله حزب الله حكمة الله خان حكمة الله قيام قيام إناس منهاج إناس والدي رياض شوبان علي والدي حضرت علي محمد الياس محمد الياس عبد الصاد محمد عويس محمد عويس بن زمان محمد آفاق محمد فاق محمد حمزة من الدماغ نواز عبد الله ولدك نواز جناب محمد خان صاحب साकिब सलात सलाम तादरीरू जब इंशाअल्लाह रंगम का